अजीज़ान गिरामी, किसी भी ट्रांसमिशन को अच्छे से अच्छे लेवल तक ले जाने के लिए उस ट्रांसमिशन के स्पॉन्सर्स एक बहुत बड़ा पार्ट प्ले करते हैं। हमारे साथ भी आज आप ये देखते हैं बेशुमार स्पॉन्सर्स जो आपको गिफ्ट्स देते हैं, इनामात देते हैं। इसी तरह के हमारे एक स्पॉन्सर हैं गोल्डन सन, और ये अपने बारे में कहते हैं कि गोल्डन सन स्टेट ऑफ द आर्ट टेक्नोलॉजी और बेस्ट हाइजीन फैक्टर के तहत तैयार किया जाता है, जिसमें मैन्युफैक्चरिंग से लेकर फाइनल पैकेजिंग तक कोई ह्यूमन टच नहीं होता। बनास्पति एंड कुकिंग ऑयल है ये, और गोल्डन सन की तरफ से एक कार दी जाएगी इंशाल्लाह। और ये जानने के लिए देखते रहिए हमारे साथ एयरवायर डिजिटल की शाने रमज़ान नशरियात। इसके अलावा जोंग की इस्लामिक सर्विस, जोंग के जो सब्सक्राइबर्स हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि अपने मोबाइल पर सोशल लिखिए, SOCIAL लिखकर 6464 पर SMS करें और बिल्कुल मुफ्त व्हाट्सएप, फेसबुक और ट्विटर हासिल करें। सोशल पैक पे अपने फेसबुक अकाउंट से www.facebook.com जुनेद जमशेद रमज़ान विजिट करें और मुझसे बराह रास्त सवाल लो जवाब करें। अजीज़ान गिरामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अपने बंदों के साथ एक ख़ास ताल्लुक़ होता है, बड़ा ख़ास ताल्लुक़ होता है। इस ताल्लुक़ को सिर्फ समझने के लिए, सिर्फ समझाने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि माँ को देखा करो जो उसका एक ताल्लुक़ अपने छोटे से बच्चे से होता है। डांट भी रही होती है, कभी कभार एक चपत भी लगा देती है, लेकिन जो ताल्लुक़ वो उस बच्चे से रखती है वो ताल्लुक़ इस पूरी कायनात में कोई किसी से नहीं रख सकता उस बच्चे से, जो ताल्लुक़ उस माँ का होता है। अब ये ताल्लुक़ कैसा अजीब है। अल्लाह ने कुरान में एक सूरत उतारी है जिसको सूरह हुजरात कहते हैं, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो तमाम इखलाकियात बयान फरमाए हैं कि जिन के मेरे बंदे के साथ तुमने कैसे डील करना है। मुझसे आपसे अल्लाह ने ये बात फरमाई है, मेरे बंदों से तुमने कैसे डील करना है। इस वक्त हम जिस टॉपिक को टच कर रहे हैं वो टॉपिक है गीबत। वो टॉपिक कौन सा है? गीबत। सिर्फ मर्दों ने बोला, औरतें जवाब ही नहीं दे रही। वो टॉपिक कौन सा है? गीबत। गीबत यानी किसी के पीठ पीछे उसकी बुराई नहीं करनी। हाँ जी, हमारी अम्मा जी है ना, अम्मा जी ने ऐसे कुरान खोला हुआ है, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। बेटी साथ बैठी हुई है, उससे क्या कह रही है? ये जो अमजद लेकर आया ना अभी शादी करके, जिसको सारा दिन पड़ी सोती रहती है, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। और जो तेरा छोटा भाई है अनवर, वो जिसको लेकर आया वो तो सुबह ही उठ के मेरे सर पे खड़ी हो जाती है, तबारकल्लज़ी बियदिहिल। ये तबारकल्लज़ी नहीं चलेगी, ये तबारकल्लज़ी नहीं चलेगी, ठीक है ना। क्योंकि किसी की गीबत करना ऐसे है जैसे अपने मुर्दा भाई का गोश्त खा लेना। मेरा बेटा है ना, और मैं अगर इस मुल्क का बादशाह हूं, मेरा बेटा कितना ही निकम्मा क्यों ना हो, कितना ही निकम्मा क्यों ना हो, मैं उसको जितना भी डांटूं, जिस दिन आप आके उसकी बुराई करेंगे मेरे सामने, मुझे अच्छा नहीं लगेगा। फिर मैं कहूंगा भाईजान आप अपने आप को तो देखिए, आप खुद क्या हैं। हाँ, तो जो इंसान खुद कमियों से भरा हुआ हो वो किसी और का जिक्र करे तो फिर अल्लाह की तरफ से दो अजाबात आते हैं। अब गौर से सुनना, गीबत करने वाले पर दो अजाब आते हैं अल्लाह की तरफ से। पहला अजाब क्या आता है? अल्लाह उसको हर वक्त एक गुस्से की हालत में रखता है, वो हर वक्त एक गुस्से की हालत में रहेगा, परेशान गुस्से की हालत में। दूसरा अजाब उस पर क्या आता है? अल्लाह उसको खौफ का लिबास पहना देते हैं। देखो मैंने ये शलवार कमीज पहना हुआ है ना, इसमें सिर्फ बमुश्किल तमाम मेरे पैर नजर आ रहे हैं, थोड़े से हाथ नजर आ रहे हैं, चेहरा नजर आ रहा है, बाकी सारा जिस्म छुपा हुआ है। अगर मेरे अंदर, मेरे दिल में इस दर्जे का खौफ होगा तो मैं कैसे जिंदगी गुजारूंगा? गुजार सकता हूं? नहीं गुजार सकता, बहुत तकलीफ में गुजारूंगा। तो अगर मुआशरे में ये बात आम हो जाए, किसी की बात किसी के पीछे करने की, तो पूरा मुआशरा एक खौफ की हालत में रहता है, एक गुस्से की हालत में रहता है। जो हम कहते हैं ना टॉलरेंस, ये टॉलरेंस इस तरह खत्म हो जाती है मिन जानिब अल्लाह।
اور غیبت کرنے والے کو اللہ اس گناہ میں پہلے مبتلا کرتے ہیں، پھر اس کو موت آتی ہے جس کی وہ بات کر رہا ہے. ٹھیک ہے نا؟ اب ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ غیبت نہیں کرنی، غیبت نہیں کرنی. میں نے ایک صاحب سے کہا بھائی کوشش کریں غیبت نہ کریں، تو ان کی بیگم صاحبہ مجھ سے کہنے لگی تو پھر ہم سارا دن کریں کیا؟ ہاں تو پھر ہم سارا دن کریں گے، غیبت نہیں کریں گے. یہ تو موبائل فونوں کی، یہ سارے موبائل فون بند ہو جائیں گے، ان کی سروسیں بند ہو جائیں گی. یہ تو کیا کہتے ہیں، ساری رات بات کرو، جو کہنا ہے کہہ دو اور کہتے رہو. تو بس ظاہر سی بات ہے غیبت ہی کرنی ہے اس کے اندر. غیبت جس وقت انشاءاللہ چھوڑنے کی کوشش کریں گے، یہ عین ممکن ہے شاید شروع میں سر میں تھوڑا سا درد ہو، سر میں درد ہو رہا ہے، غیبت نہیں کر رہے، پھر ہو سکتا ہے کہ پیٹ میں درد ہو، اے میں کیسے یہ بات کروں. بہنوں میں سے تو ممکن ہے آدھی بے ہوشی ہو جائیں. ہم کیا کریں گی؟ ہم اگر بات نہیں کریں گی تو کیا کریں گی؟ ہاں تو غیبت سے بچنا ہے. میرے بچیں گے نا انشاءاللہ؟ ہاں دیکھو، اور ایک بہترین طریقہ غیبت سے بچنے کا بتاؤں آپ کو، بہترین طریقہ غیبت سے بچنے کا جو میں نے اپنے بزرگوں کو کرتے دیکھا ہے. ٹھیک ہے، ایک بار آئینے کے سامنے جا کر کھڑے ہو جاؤ، آئینے کے سامنے جا کر کھڑے ہو جاؤ اور آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے اپنے دل کو مخاطب کرو. بھائی جان جنید صاحب بڑی باتیں کرتے ہیں وہاں پر، ہاں اندر تو آپ کے یہ بھرا ہوا ہے اور اندر تو آپ کے یہ بھرا ہوا ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اگر تم اپنی کمیوں کو گننا شروع کر دو، میں اس بات کی ضمانت دیتا ہوں اللہ تمہاری نیکیوں کو گننا شروع ہو جائے گا. اللہ تمہاری نیکیوں کو گننا شروع ہو جائے گا. میرے عزیز دوستو، جب کسی پر انگلی ایسے اٹھاؤ، یہ یاد رکھنا کہ 3 انگلیاں میری طرف اشارہ کر رہی ہیں. وہ اگر ایسا ہے تو تم بھی تو ایسے ہو. ٹھیک ہے نا؟ اور یہ نہیں کہنا جنید صاحب میں تو یہ بات ان کے منہ پر کہہ سکتا ہوں، ذرا منہ پر کہہ کے تو دکھاؤ. اتنے بڑے 30 مار خان ہو، ذرا کہہ کے تو دکھاؤ ذرا منہ پر اگلے کے. ہاں ایسا جھانپڑ پڑے گا اس کی طرف سے کہ یاد کرو گے. تو یہ گھٹیا پن ہم نے آج کے بعد نہیں کرنا. ہم نے کسی کی بات کسی کے پیچھے نہیں کرنی. سارے دیکھنے والے بھی اور یہاں جتنے بیٹھے ہیں اس بات کا عزم کر لو، ہم کسی کی بات کسی کے پیچھے نہیں کریں گے. ٹھیک ہے؟ پھر آپ دیکھنا، دیکھو یہ صفات آئیں گی نا، جب یہ صفات آئیں گی تو قوم بنے گی. صفات کے بغیر قوم نہیں بنتی. پیسے سے قوم نہیں بنے گی، مال کی بہتات سے قوم نہیں بنتی، حکومت کے بدلنے سے قوم نہیں بدلتی، بلکہ اندر کی صفات بدلنے سے قوم بدلتی ہے. آئیے ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد انشاءاللہ شان رمضان اور ہم حاضر. ہمارے سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ پاکستان کا کوئی مشہور نام موجود ہوتا ہے نعت خوانی کے اعتبار سے، اور ظاہر ہے وہ پڑھتے ہیں، ہم ان کا ساتھ دیتے ہیں، انہیں سنتے ہیں اور شان رمضان میں مزید 4 چاند لگاتے ہیں. فصیح بھائی ہمارے ساتھ آج ایک بار پھر موجود ہیں، جناب فصیح الدین سہروردی صاحب. مزاج بخیر ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ بڑے تر و تازہ لگ رہے ہیں آپ رمضان میں. نیندیں پوری ہو رہی ہیں آپ کی سے؟ مطلب آج ہوئی ہے تھوڑی سی نیند. آج بھی آج آپ کے لگ رہا ہے آپ کے چہرے کی خوش قسمت ہیں آپ کی نیندیں پوری ہو رہی ہیں. ہمیں اس مہینے میں احساس ہوتا ہے کہ نیند کی اہمیت کیا ہے. نیندیں پوری ہوتی نہیں ہے. ہاں اس مہینے میں نیندیں پوری ہوتی نہیں. مرادیں پوری ہو جاتی ہیں لیکن نیندیں پوری نہیں ہوتی اس مہینے. یہ ہے ذرا کس کلام سے بسم اللہ کریں. ہمیں کوئی ایسا کلام سنایا آج، یہ میں فرمائش کرنے لگا ہوں. میرا خیال ہے کہ میں نے ابھی تک یہاں نہیں پڑھا، آپ کو سنا. ہاں اچھا پھر یہ سنا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک. فرقت کی نہیں ہے یا احمد، اب تاب تیرے بھی
فرقت کی نہیں ہے یا احمد، اب تاب تیرے بیماروں میں، دیدار کا جلدی جام پلا، ہے شور تیرے میں خاروں میں، دیدار کا جلدی جام پلا، ٹھکرائے کوئی درکارے کوئی، دیوانہ سمجھ کر مارے کوئی، ٹھکرائے کوئی درکارے کوئی، دیوانہ سمجھ کر مارے کوئی، یا شاہ مدینہ لیجے خبر، ہوں آپ کے خدمت گاروں میں، یا شاہ مدینہ لیجے خبر، ہوں آپ کے خدمت گاروں میں، یا شاہ مدینہ لیجے خبر۔ اور آپ دونوں کی توجہ چاہوں گا، وہ نور جو دور پہ چمکا تھا، جسے دیکھ کے موسیٰ غش میں ہوئے، وہ نور جو دور پہ چمکا تھا، جسے دیکھ کے موسیٰ غش میں ہوئے، اب اس کی جھلک آتی ہے نظر، اس روضے کے میناروں میں، اب اس کی جھلک آتی ہے نظر، اس روضے کے میناروں میں، فرقت کی نہیں ہے یا احمد، ہو ہاتھ میں میرے کاسۂ دل، طیبہ کی سہانی ہو منزل، تیرے لطف کی مانگوں بھیک شاہا، طیبہ کے بھرے بازاروں میں، تیرے لطف کی مانگوں بھیک شاہا، تعریف نبی کی کوئی بشر کیا لکھے ریاض خستہ جگر، تعریف نبی کی کوئی بشر کیا لکھے ریاض خستہ جگر، وہ سب نبیوں میں ایسے ہیں جیسے چاند چمکتا تاروں میں، وہ سب نبیوں میں ایسے ہیں جیسے چاند چمکتا، جیسے چاند چمکتا تاروں میں، آپ ہی ہیں یار غار مصطفیٰ، آپ ہی ہیں یار غار مصطفیٰ، آپ
حضرت صدیق اکبر مرحبا حضرت صدیق اکبر مرحبا حضرت صدیق اکبر مرحبا حضرت صدیق اکبر مرحبا ہے دعائے رحمت للعالمین ہے دعائے رحمت للعالمین حضرت فاروق اعظم باخدا حضرت فاروق اعظم باخدا حضرت فاروق اعظم باخدا حضرت فاروق اعظم باخدا حضرت عثمان ذوالنورین سے حضرت عثمان ذوالنورین سے آقا کہتے ہیں حیا نے کی حیا آقا کہتے ہیں حیا نے کی حیا علم کا در فاطمہ کے سر کا تاج علم کا در فاطمہ کے سر کا تاج حضرت مولا علی مشکل کشا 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 کن الفاظ میں آپ کی تعریف کی جائے، آپ کی خوبصورت آواز کی تعریف کی جائے، آپ کی ادائیگی کی تعریف کی جائے، آپ کی کلام کی چوائس کی تعریف کی پھر جائے، کمپوزیشنز کمپوزیشن پھر وہ جس سکیل پہ جس سطح پہ لے جا کے پڑھتے ہیں اللہ کی مہربانی آپ کی دعائیں ہیں سبحان بہت اللہ خوبصورت، بہت خوبصورت. جی وسیم، جزاک اللہ جزاک اللہ. فصیح بھائی کو بارہا بھی سنا جائے تو ہر دفعہ ایک نئے پن کا احساس ہوتا ہے. الحمدللہ جزاک اللہ. ایک نئے پن کا اور پنجتن کا. سبحان اللہ سبحان پڑھیں گے انشاءاللہ پنجتن کا ٹھیک ہے. ہاں جی بالکل اس کی ہیں بڑی فرمائشیں. جزاک اللہ. بہت شکریہ فصیح بھائی. انشاءاللہ آپ سے گاہے بگاہے کلام سنتے رہیں گے. شان رمضان میں ایک وقفے کا وقت ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ بھی ہمارے نیکی کے مہمان بھی ہیں, کوئز کمپٹیشن بھی ہے, سب کچھ آ رہا ہے ایک بریک کے بعد. میں 7 سال کی عمر میں تھی نا تو چشمے آ گئے نا, تو پھر چلتی رہی میں نا, پھر اسکول جاتے تھے بلیک بورڈ نظر نہیں آتا تھا مجھے, تو بلیک بورڈ نظر نہیں آتا تھا تو میں والدہ کو شکایت کی نا مجھے بلیک بورڈ نظر نہیں آتا ہے. تو ہم لوگ گئے تھے KFC ڈاکٹر تھے, ادھر علاج کرایا, بولا ہے کہ دونوں آنکھوں میں موتیا ہو گیا ہے, دونوں آنکھوں کا موتیا آپریشن کی ہوا. پھر بولا کہ لیزر اٹ گئی ہے پیچھے سے نا, پھر لیزر کا آپریشن ہوا. ڈاکٹر مختیار تھا, اس نے آپریشن کیا, 50,000 روپیہ دیا اس کو, آپریشن کیا, اس نے آپریشن ناکامیاب کر دیا. پھر گئی دوسرے ڈاکٹر کے پاس, پھر انہوں نے بولا کہ ابھی کو امید نہیں ہے, نسیں کمزور ہو گئی ہے. یہ کنڈیشن میرے 25 سال ہو گئی. میری خواہش یہ ہے کہ میں بس خود کا مکان ہو جائے, میری والدہ و والد صاحب کو لے کر بیچ جاؤں. ہاں میری یہ خواہش ہے. کھانا پینا تو خیر صلاح, مکان ہو جائے گا, چھت ہو جائے گی, عزت سے بیٹھے رہیں گے, کوئی نکالنے والا نہیں ہوئے گا. ڈاکٹروں نے بتایا کہ اس کو سیلیکس کی بیماری ہے. اس کا جو ہے نا پرہیز لازمی ہے کہ اس کو گندم کی چیزیں, کوئی ایسی باہر کی چیزیں نہیں دی جائیں, اور اس کا خاص خیال کریں اور اس کی دیکھ بھال کریں, صحیح غذا دیں. اس کے ہاتھوں کا مسئلہ ہے کہ کبھی صحیح نہیں ہوگی. عباسی میں بھی گئی تھی اور جگہ بھی گئی تھی, یہاں پہ جتنے ڈاکٹر سب کے پاس میں گئی تھی, انہوں نے بولا اس کا کوئی علاج نہیں ہے. اس کا ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ اس بچی کو تو یہ بیماری ہے, بڑی والے اور بچے جو ہیں ان کو بھی ٹیسٹ کرائیں,
हमने दूसरी बड़े वाली बेटी थी, उसको टेस्ट कराया तो उसके जोड़ों में जकड़न बता रहे हैं कि हड्डियां फूल रही हैं, वज़न बढ़ रहा है और जो है ना आप इसको जो है ना इसका इलाज कराएं। हमारा इस बच्ची का भी इलाज हो जाए और उस बच्ची का भी इलाज हो जाए, हमारा कर्जा भी उतर जाए, कोई और मुस्तकबिल हो जाए तो दुआ करेंगे। नेकी के हमारे ये मेहमान हैं, नेकी का हमारा ये सेगमेंट है और इस सेगमेंट में हम ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट और एहसास ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम कोशिश करते हैं कि दो मेहमानों को यहाँ पर जहमत दें। वैसे तो कई मुतासरीन हैं, उनकी तादाद हज़ारों में है, जो कि ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट और एहसास ट्रस्ट के तहत इमदाद पा रहे हैं, लेकिन दूसरों को भी इंकरेज करने के लिए और ज़रा ज़्यादा लोगों को इस इमदाद के दायरे के अंदर लाने के लिए हमने शान रमज़ान का एक सेगमेंट भी, कम से कम एक सेगमेंट अपनी रोज़ाना की इफ्तार नशरियात में मुख्तस किया हुआ है। और साहरी में भी आप इन लोगों के पैकेजेस देखते हैं और अभी इफ्तार में भी इंसानियत की खिदमत का अज़्म लेकर फलाई कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा है ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट। चाहे वो कश्मीर का मसला हो या पाकिस्तान में जो सैलाब आया था, जो बदतरीन ज़लज़ला आया था, या इसके अलावा स्वात के IDPs का भी जो इशू था, उसमें KGN यानी कि ख्वाजा गरीब नवाज़ ट्रस्ट और एहसास ने रिलीफ वर्क में भरपूर हिस्सा लिया है। जारी है ये खिदमत का सफ़र और इसी जज्बे के तहत हम इन ख़ानदानों को लेकर यहाँ पर आते हैं। हम ज़रा गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे अपने आज के दो मेहमानों से। हम बाकायदा अपील तो करेंगे ही, लेकिन इस सेगमेंट का आगाज़ होते ही आपकी टेलीविज़न स्क्रीन्स पर भी जो हमारे रेलेवेंट अकाउंट नंबर्स हैं, जो टेलीफोन नंबर्स हैं, वो सब आना शुरू हो जाएंगे। तो आपसे गुजारिश है कि हमारे इन दोस्तों का हम आपको मसला बताते हैं और इन दोस्तों का यह मसला हल करने में जितनी ज़्यादा मदद आप कर सकते हैं, हम आपके शुक्रगुजार रहेंगे, मैं आपका एहसान मंद रहूँगा। हमारे साथ मज़हर साहब यहाँ मौजूद हैं, जिनका आपने अभी पैकेज भी देखा। मज़हर हुसैन साहब यहाँ पर अपनी वाइफ के हमरा, अपनी बीवी के हमरा और अपनी दो बेटियों के हमरा तशरीफ़ लाए हैं। अस्सलाम वालेकुम मज़हर भाई, ज़रा माइक करीब कीजिए। मज़हर भाई, आपकी दो बेटियाँ हैं माशाल्लाह, क्या नाम है दो बेटियों के? एक का नाम फौजिया है, दूसरी का नाम खतीजा है। फौजिया और खतीजा जी। इनमें छोटी है फौजिया? छोटी खतीजा है, बड़ी फौजिया है। आप मुझे पहले इस छोटी बच्ची का बताइएगा कि इसका आप बता रहे थे मुझे कि इसको आंतों और पेट की बीमारी है इसको। जी सर, ये इसको तकरीबन 3 साल पहले से जो है ना इसको मोशन होते थे और बुखार हो जाता था। हम लोग इसको ले जाते थे हॉस्पिटल में, कोई ऐसा जो है ना कोई चीज़ नहीं बता रहे थे शुरू में। बाद में हमें टेस्ट लिख के दिया कुछ के ये कराओ, हमारे पास ऐसा कोई हालात नहीं थे मौजूद कि हम इनके टेस्ट करा सकें, क्योंकि हम मज़दूर हैं, मज़दूरी करते हैं, कभी लगती है कभी नहीं भी लगती। मज़दूर क्योंकि हमारी कोई मुस्तकिल आमदनी नहीं है, मज़दूर की कोई मुस्तकिल आमदनी होती भी नहीं है। लगी तो ठीक है, नहीं लगी तो बिल्कुल बेकार है एक किस्म का। तो मैंने इनके टेस्ट कराए हैं, बाद में जब कुछ हुआ है तो इसके अंदर आया आंतों की बीमारी का मामला आया है। फिर ये 13-14 दिन जो है ना ऐसे हालत में थी, 104-100 तक बुखार रहा है। मज़हर भाई, तकरीबन कितना अरसा हो गया अभी है बीमारी? ये जो सामने आई है ना 6 माह हुए हैं। 6 माह हुए जी, वैसे 3 साल से ये मुसलसल यही चल रहा है, लेकिन आपको अंदाज़ा ही नहीं हुआ कि ये मसला? हमें अंदाज़ा नहीं है, ना ही किसी ने अंदाज़ा इस किस्म का दिया है। अभी डॉक्टर ने इसके कुछ खाने पीने पे भी जी। देखिए, ये भी कितनी बड़ी उन नेमतों में से एक है जिसका उसी को अंदाज़ा होता है जो उससे महरूम हो जाता है। शुगर के पेशेंट्स को मैंने देखा है, वो ये कह रहे होते हैं कि यार इतना सब कुछ है लेकिन देखो हम ये इस एक चीज़ से महरूम है, लेकिन वो मामला तो फिर बहुत बेहतर है। ये कुछ बुनियादी जो ग़िज़ा जो हम खाते हैं रोज़ाना, उससे डॉक्टर ने परहेज़ का कहा हुआ है। क्या जी, कहा है जी। बताइए। उसको गंदम की कोई चीज़ ज़िंदगी तक नहीं देनी। अच्छा। उसके बाद बाजरा, कोई चीज़ ऐसी चिकनाहट वाली है जो इसके आंतों में मसला हो जाए वो नहीं देनी। कुछ दिन ऐसे होते हैं कि कोई चीज़ ऐसी इसको नहीं बर्दाश्त होती तो इस हालत में हो जाती है, हाथ टेढ़े हो जाते हैं, चलने के काबिल भी नहीं रहती। अजीब। तकरीबन जो जहाँ से हम चल के आए यहाँ तक पैदल तकरीबन आधा किलोमीटर हो जाता है। इसको हाथ में उठा के रात के 12 बजे भी हो जाता है तो मुझे जाना पड़ता है। कोई ऐसा जी, उनकी वालदा है। तो अभी आपने इलाज के लिए क्या बताया है? क्या इसको कहते करीब हैं? रखना सर, माइक से। आपकी वालदा बताया करती। इलाज के लिए उन्होंने बताया इलाज इसका नहीं है, कहीं पे भी जाती हूँ अच्छा, इस बच्ची का जहाँ भी जाती हूँ डॉक्टर कहते हैं इसका इलाज नहीं है।
इसकी परहेज है और इसको ना कोई ताकत की दवाइयाँ दो और खुराक दो। हमारे पास होती नहीं है, कभी कभी ऐसे सो जाती है। आप लोगों ने मालूम करवाया कि इसके इलाज पे क्या खर्चा आएगा? ये कहती हैं ये एक डॉक्टर कह रही थी इस्लामाबाद चली जाओ, वहाँ हो सकता है इसका कोई मसला हल हो जाए। मैं क्या, हम तो गरीब लोग हैं, कहाँ जाए? हम तो आज तक किसी के आगे हाथ नहीं पिलाया। पहले दफे ये दरखास्त दी है, रूखी सूखी मैं बच्चों को सुला के सो जाती थी। मेरी दूसरी बच्ची है तो वो हड्डियों में मसला आ रहा है, वजन बढ़ रहा है, वो उसका दम घुटने लगता है, पढ़ाई में कमजोरी है, काम नहीं इब्तदाई तौर पर जो करती। मसला है ना, और एक कॉलर में माजरत चाहता हूँ, बहुत देर से लाइन पर है, लेकिन मैं चाह रहा था कि पहले केस सिर्फ डिस्कस हो जाए ताकि फिर आप सही तौर पे कर सकें। अभी इब्तदाई तौर पर तो मामला ये है कि डॉक्टर्स इलाज तो कहते हैं बात का मरला है, पहले आप तवानाई और ग़िज़ा के लिए एक ख़ास किस्म की ग़िज़ा दें, ख़ास किस्म के इंजेक्शन जो कि भी बहुत महंगे हैं, जिसको अफोर्ड करने का मसला है। एक हम कॉलर ले लें जनाब, मैं उसके बाद जरा जी बिल्कुल। इनकी दूसरी बेटी का भी एक जोड़ों का मसला है। अस्सलाम वालेकुम जनाब। हेलो जी जनाब, कौन सा आप बात कर रहे हैं, कहाँ से? हेलो जी जी भाई, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? वसीम बदामी अर्ज़ कर रहा हूं। जी वसीम भाई, इलियास बोल रहा हूँ, यूई रासुल खैमा से। जनाब इलियास भाई बताइएगा, इस सेगमेंट में हमारे पहले तो मेहमान आपका मौजूद हैं। प्रोग्राम बहुत ही अच्छा जा रहा है। बहुत बड़ा नवाजिश। नेकी का काम कर रहे हैं। थैंक यू इलियास जुनैद भाई, भाई से जरा बात करा देंगे। सुन रहे हैं जी आपकी आवाज़। इलियास भाई, मैं आपकी बात सुन रहा हूँ, अस्सलाम फरमाइए। वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी, रहमतुल्लाह पूरी जी। फैमिली बड़ा शौक से आपका प्रोग्राम देखते हैं, बहुत ही नेकी का काम कर रहे हैं। थैंक यू भाई, अल्लाह आपको तो खुश रखे। ये फैमिली के लिए 1000 दिरहम इंशाल्लाह हम डोनेट करते सुभान अल्लाह, जज़ाक वाह, वाह, वाह। अल्हम्दुलिल्लाह। 1000 दिरहम का मेरे भाई ने ऐलान किया है इस फैमिली के लिए। अल्लाह आपको बहुत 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 जज़ाए खैर दे जी, बहुत जज़ाए बहुत खैर नवाजिश। दे, ये जो बहुत दूसरी जज़ाए जो खैर बच्ची दे। है, इसका क्या मसला है? इनकी दो बेटियां हैं, दोनों किसी न किसी 2-3 बीमारी साल से इसका भी इलाज करवा रही थी मैं। है। इसको जोड़ों का मसला है। जी अभी इसका टेस्ट हुए ना, जब इसका ये दाखिल थी ना, इसका बाद में टेस्ट इसके भी करवाए हैं ना। इस जोड़ों के मसले की वजह से क्या इसको चलने फिरने में प्रॉब्लम होती है या क्या है? जी इसको से आता है। चक्कर भी आते हैं और इसके जोड़ों में दर्द भी रहता है और वजन भी बढ़ रहा है। वो कह रहे हैं कद भी नहीं बढ़ेगी और वजन में ज़्यादा बढ़ेगी, हड्डियों में बहुत बड़ी बीमारी आ रही है। अगर आप ये इंजेक्शन नहीं लगवाओगी तो बहुत बड़ी बीमारी हो जाएगी। कितने इंजेक्शन लगने होते हैं? कह रहे थे पहले तो कह रहे थे साल का ये कोर्स, अभी इसकी बीमारी बढ़ गई है, 2 साल तक ये चलेंगे। हर महीने तो इंजेक्शन लगवाने होंगे? जी हर महीने लगवाने पड़ेंगे। और इंजेक्शन का क्या खर्चा होता है, क्या है लागत? 6000 का एक इंजेक्शन है। हर और महीने 6 एक इंजेक्शन लगेगा? नहीं 6 लगेंगे। हर महीने पर्ची 6 में इंजेक्शन लिखे- लगेंगे? जी पर्ची में लिखे हुए हैं। जी हाँ, ये और ये सारे हमारे पास डॉक्यूमेंट्स, इनके सारे मेडिकल वो सारी चीज़ें हैं। ये बताने का मकसद ये है कि अगर आप बाद में भी रब्ता करना चाहें, बल्कि अगर आप खुद इनके इलाज का जिम्मा उठाना चाहें, तो हम आपसे डायरेक्ट इनका रब्ता भी करवा सकते हैं। ये अपनी सारी मेडिकल रिपोर्ट्स वगैरह के साथ आ जाएंगे। अभी इनको 1 माह में 6 इंजेक्शंस, ईच कॉस्टिंग 6000 रुपीज़। अगर वो इस स्टेज पर ये इलाज शुरू हुआ तो 1 से 2 साल में ये बीमारी ख़त्म हो पाएगी। इससे पहले इंजेक्शंस की तादाद कम थी, लेकिन चूंकि वक्त पे इलाज नहीं हुआ तो ये मामला आज यहाँ तक पहुँच गया। अगर आज आप लोग हमारी ये मुश्किल हल कर देते हैं तो इंशाल्लाह 1 से 1.5 साल के अंदर ये हमारी बहन, ये हमारी बच्ची बिल्कुल ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह। एक और जुनैद भाई हमारी फैमिली है, अगर आप चाहें तो आप। जी जी वसीम, थैंक यू, जज़ाकल्लाह। अच्छा रुखसाना बहन, अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं आप? हाँ अच्छा, ये ज़रा मुझे अपनी आँख के बारे में बताइएगा ज़रा। मेरी आंखें ना 25 साल से चली गई है, क्योंकि दोनों आंखों में मोतिया हो गया था, लेजर हट गई थी। अच्छा लेजर हट गई थी तो लेजर का ऑपरेशन हुआ तो नाकामयाब हो गया। अच्छा, अभी को उम्मीद नहीं आंखें आने की। ये जो दूसरी आँख है इससे भी नज़र नहीं आता? इससे भी नज़र नहीं आता है, अच्छा, बिल्कुल पता भी नहीं चलता है? पता भी नहीं चलता है, सिर्फ अंदाजे से चलती हूँ। अच्छा, घर पे कौन कौन है? घर में मैं हूँ, मेरे वालिद साहब है, हाँ। मेरी छोटी बहन है, मैं हूँ। छोटी बहन कहाँ है आपकी? छोटी बहन गई है मदरसे में। अच्छा, मदरसे में गई है। साथ में आपकी इस वक्त वालदा किधर हैं? वालिदा एरी बराबर में बैठी हुई है। अच्छा, वालदा बराबर में बैठी हैं। अच्छा, वालिद साहब भी हैं माशाल्लाह? वालिद साहब भी है, वालिद साहब घर पे, वालिद साहब घर क्योंकि पे। चलते चलते चक्कर आते हैं तो नहीं चल सकते। अच्छा अच्छा, तो आपके गुजर बसर औकात का क्या सिलसिला है? घर पे घर कैसे चल रहा है? घर बस गुजारा चल जाता है, क्या करे, इधर उधर से मांग लेते हैं, 1000 2000 कोई आप जैसे भाई होते दे जाते हैं तो गुजारा चल जाता है। इस तरह गुजारा चल रहा है? बस इस तरह गुजारा चलता है। अभी तो ऐसी हालत है, देखो इफ्तारी के टाइम पे कोई चीज़ नहीं होती है, पानी पी के सब्र कर लेते, क्या करे। ना खुद का मकान है, किराए का मकान है, किराया नहीं भर सकते किराया तो क्या मकान है? खाली करने का बोल दिया, 8000। 8000? रहाइश किधर है? जैसे उससे नबते मेडिकल स्टोर के पास।
अच्छा अच्छा जी एक कॉलर भी हमारे साथ जी कॉल जी अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। कौन भाई कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं खिजर बोल रहा हूँ लाहौर से। जनाब अली। तो बस मैं आप लोगों की डिस्क्रिप्शन के ऊपर 50,000 डोनेट करना चाहता हूँ। आप लोगों की मर्जी, जिस तरह मर्जी इनको अच्छा ज़बरदस्त। ये ख्वाजा गरीब नवाज को आपने 50,000 रुपीज़ दे दिए, हम अपने तौर पे इन दो में तकसीम कर लेंगे या जिस तरह भी सिलसिला होगा। बहुत शुक्रिया जनाब, थैंक यू वेरी मच, बहुत नवाजिश, बहुत शुक्रिया। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़। जुनैद भाई, मेरा नाम राना अनवर है, मैं पेशेंट लेके आया हूँ LRBT आई हॉस्पिटल की तरफ। अच्छा, ये जो अम्मा का मसला है आंखों का, हाँ। इसका तो मैं पहले चेकअप करा दूंगा LRBT में। अगर मेरे पास भेज दें तो मेरा ख्याल इतना बड़ा इशू नहीं है, लेकिन पहले मेडिकली चेक करना पड़ेगा। अगर हुआ तो LRBT इसको ऑन करती है। ज़बरदस्त ज़बरदस्त, बहुत बहुत शुक्रिया। और ये तो बड़ी ज़बरदस्त ऑर्गेनाइजेशन है LRBT तो। ये अल्लाह ने कैसा रास्ता बनाया कि LRBT के हमारे दोस्त यहीं बैठे तो हैं और आज प्यारे भाई, कोई कार्ड हो आपका या कोई टेलीफोन नंबर हो, ये हम बहन को दे दें, ठीक है ना? आप दे दीजिएगा तो हम बहन आपको तो ये देंगे। ज़रा आप एक चेकअप ज़रूर करवाना है LRBT जाकर, ठीक है? अच्छा अम्मा जी, आप बताइए कि कैसे ये हमारी बहन के साथ ये मसला कैसे हो गया? बस स्कूल पढ़ती थी, 7वीं में थी, अच्छा अचानक दोनों आंखों की रोशनी चली गई बेटे। अच्छा, अचानक कोई चोट वोट तो नहीं लगी? कुछ भी नहीं, कुछ ऐसा नहीं था? पैसे नहीं थे तो फिर KMC में 2 आंखों का ऑपरेशन करवाया। अच्छा, तो उन्होंने बोला मोतिया का कर देंगे, फिर लेजर का करेंगे। तो दोनों आंखों में एक साथ मोतिया हुआ है? दोनों में साथ। फिर लेजर का इसके पास मशीन नहीं था। फिर मेरा छोटा सा मकान था, बेच के मैंने इसका ऑपरेशन कराया, 50,000 दिया। अच्छा, उन्होंने आप खराब कर दी। बहन आप क्या करती हैं सारा दिन? बैठी रहती हूँ, नमाज पढ़ती हूँ, अल्लाह अल्लाह करती हूँ। बेचारी माँ भी बीमार है, फालिज लगा हुआ है, गुर्दे में बतरी हो गई है, हार्ट का अटैक हो गया है, सब कुछ है मेरी माँ में बीमारी तो। अच्छा अजीज दोस्तों, मुसलमान को अल्लाह खुशी दे गमी दे, दोनों हालतों में अल्लाह की तरफ से मुसलमान के दर्जात बुलंद होते हैं, चाहे खुशी मिले गमी मिले। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको इस किस्म के हाल से हमारी हिफाजत करे कि ये हाल दरअसल दर्जात की बुलंदी के लिए आता है। बीमारी भी अल्लाह की एक नेमत है, लेकिन जब ये नेमत अल्लाह की तरफ से आए तो अल्लाह से ये दुआ करो, या अल्लाह मैं कमज़ोर हूँ, मैं तेरी इस नेमत को नहीं संभाल सकता, इसकी जगह मुझे कोई और नेमत दे। नाशुक्री के अल्फाज ज़ुबान पर ना आए। अल्लाह पाक हमारी आपकी हिफाजत करे। अगर मैं और आप ये चाहते हैं कि हम इस हाल से बचें, मैं हर दफ़ा कहता हूँ, तो उन लोगों की मदद करें जो इस हाल में से गुजर रहे हैं। मेरी ये बहन है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मर्ज़ी से इसकी बिनाई चली गई है, आपके सामने है सारी सूरत हाल। वालिद साहब कमाई कर नहीं सकते, वालदा की भी गुर्दे में पथरी है, वालदा को भी फालिज है। पूरी की पूरी कोशिश इस बात की करें कि जितना भी इस फैमिली को दे सकते हैं, इस फैमिली को दिल खोल कर दें, ताकि इनके कुछ महीने सुकून से, चैन से, इत्मीनान से गुजर जाएं। मैं ख्वाजा गरीब नवाज ट्रस्ट में भी इंशाल्लाह दरख्वास्त करूंगा। मुझे अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि कुछ माह के राशन का इंतज़ाम इस ख़ानदान का भी हो सकेगा। जी हाँ, वो तो हमें बताया गया कि हमारे जो नेकी के मेहमान जो भी आएंगे उनके लिए ख्वाजा गरीब नवाज वेलफेयर ट्रस्ट की जानिब से 3 माह के राशन का अहतमाम तो होगा। चलो जी बहन, 3 माह के राशन का इंतज़ाम आपका भी हो गया, 3 माह के राशन का इंतज़ाम मेरे इस भाई का भी हो गया। फिर आपके सामने ये एक फैमिली है, माशाल्लाह देखिए कितनी प्यारी प्यारी माशाल्लाह इनकी बच्चियां हैं। अल्लाह की मर्जी से एक की आंत का मसला है। जी वसीम भाई, एक कॉलर भी ले लें। हाँ, और इससे पहले मुझे बताया गया कि एक और कॉलर जब आप बात कर रहे थे वो भी लाइन पर थे, वो ऑन एयर आना नहीं चाह रहे थे, लेकिन उन्होंने भी वादा किया है कि वो इनके लिए 20,000 रुपये देंगे इंशाल्लाह। उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। लाहौर से वो कॉलर थे। एक और कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब, कौन भाई बात कर रहे हैं, कहाँ से? वसीम, मैं शर्जील बात कर रहा हूँ दुबई से। जनाब शर्जील भाई, क्या कह सकते हैं, क्या मदद कर सकते हैं? बिल्कुल, पहले तो अस्सलाम वालेकुम जुनैद भाई। वालेकुम अस्सलाम वसीम भाई, खैरियत से हैं आप शर्जील भाई? अल्हम्दुलिल्लाह जुनैद भाई खैरियत से। ये जो एक खातून बैठी है, नाबीना है, जो जी आंखों का इशू जी है। जी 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 मैं एक तो हम 50,000 रुपए यहाँ से भिजवाना चाहते हैं इनको। माशाल्लाह माशाल्लाह और माशाल्लाह। अपार्ट फ्रॉम दैट मैं चाहता हूँ कि अगर आपकी टीम हमें इनका एड्रेस भी दे दे तो हम इनकी किफालत भी करना चाहेंगे। अरे वाह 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 वाह, जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है साथी। शर्जील भाई, आप ये ने जिस बात का बेड़ा उठाया है,
जितने अरसे तक भी कर सको, याद रखना अल्लाह की तरफ से उसका 10 गुना आपके लिए होगा। किसी के सर पे हाथ रखोगे, अल्लाह का हाथ आपके, यदुल्लाह आपके सर पर होगा। ये बहुत बड़ी बात है। अल्लाह आपको इसकी तौफीक दे, आसानी के साथ आपको हमारी बहन की किफालत की तौफीक अता फरमाए। जबरदस्त, बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल, हमारे कंट्रोल रूम के दोस्त आपसे अभी राब्ते में है, तो आपको एड्रेस भी बता दिया जाएगा। ख्वाजा गरीब नवाज वेलफेयर ट्रस्ट के थ्रू आप ये सारा काम कर सकते हैं। और मैं ये भी गुजारिश करूंगा, चाहे अभी टेलीफोन कॉल पर या फिर आगे बाद में, आप क्योंकि हमारी लाइंस तो ओपन रहती हैं, हम ऑन एयर कॉल सिर्फ थोड़ी देर ही ले सकते हैं। हमारे जो ये भाई हैं, इनका भी जो इस बच्ची का जो मसला है, चूँकि अभी मुझे ये बता रहे थे, मुझे बड़ी तकलीफ हो रही थी सुन के कि अक्सर ये होता है कि दस्तरखान पे जब खाना वगैरह लगा होता है, अब ये एक माँ के लिए मुझे अंदाज़ा है कि कितनी तकलीफ़ की बात होती होगी एक बाप के लिए, कि वो चीज़ें जो वो खुद खा रहे हैं, उनकी बेटी तलब करती है कि मैंने ये खाना है, और वो उससे मना कर देते हैं कि तुम ये नहीं ना खाओ, अजीब अजीब, क्योंकि डॉक्टर्स ने मना किया है। तो उससे आप मुझे बता रहे थे कि कुछ खास चीज़ें ही हैं अम्मा जी कि जो ये खा सकती है, तो इसलिए माइक पे जरा कहिएगा जी। चावलों का आटा खा सकती है, और बेसन तो बिल्कुल खाती नहीं है, और कुछ नहीं खाती। कोई ऐसे फ्रूट है वो भी खाती है तो फौरन मोशन लग जाते हैं, कुछ भी नहीं खा सकती। और अचानक को फिर रात की किसी भी पहर अचानक इसकी हालत बच्ची की ऐसी खराब हो जाती है, हाथ पैर वगैरह टेढ़े हो जाते पसली हैं, उठ जाती है, हाथ पाँव सूज जाते हैं, मुंह सूज जाते हैं, मुंह छुपा लेती है, देखती भी नहीं, फिर काम नहीं शुरू हो जाती। डॉक्टर भी हैरान हो जाते हैं, जिन्हें में दाखिल थी डॉक्टर कह रहे थे ये सामने कोई तकलीफ नहीं, जो हम पट्टी रखे जो सही हो जाए। हमें समझ में नहीं आ रहा ये क्या है। 7 दिन बाद में होश आई थी, 7 दिन के बाद में होश आई थी। ये हमारे दोनों आज के, अच्छा एक कॉलर ले लेते हैं ब्रेक पे जाने से पहले। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं मोना बात कर रही हूँ दुबई से। दुबई से आज खासी कॉल आ रही है माशाल्लाह। जी क्या कहेंगी? जी मैं 10,000 रुपीज़ डोनेट करना चाह रही हूँ। ठीक है, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। बहुत नवाजिश। आखिर में मैं यही दरख्वास्त करना चाहूँगा, जिस तरह अभी इन्होंने कहा, बड़ी तकलीफ दे बात है ये कि रात में, जी बताइए। ठीक है, हमारे ARY के स्टाफ की भी जानिब से, हमारे ARY की एम्प्लॉय की जानिब से भी 25,000 रुपए की इनके लिए इमदाद का ऐलान किया गया। बहुत शुक्रिया, बहुत सारी तालियां की सूरत में हौसला अफजाई कर दीजिए। और मेरे अपने भाई ने भी मैसेज भेजा है, माशाल्लाह अल्लाह ने उसको बहुत बड़ा दिल दिया है, वो भी एक 25,000 रुपए का बहन के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह। सियालकोट से एक कॉलर हैं, उन्होंने भी 10,000 रुपए का ऐलान किया। मैं मुसलसल बता रहे हैं टेलीफोन लाइन्स पे, बस ये आप सिलसिला जारी रखिएगा। जब यही कहूँगा मैं, जिस तरह ये बता रही थी कि बच्ची की जब तबीयत अचानक ख़राब हो जाती है, उसका चेहरा सूज जाता है, ये मुंह छुपा लेती है शर्म के मारे या इस एहसास के मारे, एक अजीब व गरीब कैफियत। लेकिन वैसे मैं ये सोचता हूँ, दवाई तो डॉक्टर ने बताई होगी ना इसके लिए। जी इंजेक्शंस की सूरत में, इंजेक्शंस की सूरत में वो जो 6 इंजेक्शंस लगेंगे महीने के, वो तो इसके जोड़ों वाला। अच्छा, इसका क्या बताया? इसके खास किस्म की ग़िज़ा बताई है, ऐसे ही है ना? खुराक बताइए, ताकत की दवाइयाँ। और बड़ी डॉक्टर ने कहा है इस्लामाबाद हो सकता है, इसको इस्लामाबाद ले जाओ, हो सकता है इसका कोई। दवाओं का खर्चा जो इसके लिए खास किस्म की दवाएं और ग़िज़ा बताइए, उसका कितना खर्चा है? एक हफ्ते के बाद जब हम जाते हैं इसको दिखाने के लिए, वो या तो टेस्ट लिख के दे देते हैं या कोई दवाई लिख के दे देते हैं। और उन दवाओं का खर्चा अंदाज़न कितना है महीने? दवाइयों का कुछ मुस्तकिल नहीं है। एक बार गया अभी पिछले हफ्ते में, तो उसने लिख के दी तो 700 की दवाई है, ये तकरीबन 2 टैबलेट्स वगैरह। ये है मामला। तो बस सिर्फ इस दुआ के साथ और कुछ। अच्छा चलें, एक और कॉलर का मुझे कह रहे हैं, मैं ब्रेक पे जा रहा था, लेकिन एक और कॉलर से बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह। कौन भाई हैं, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं खुद मर्ज कर रहा हूँ सऊदी से। जनाब सऊदी अरब से, क्या कहिएगा भाईजान? जी पहले तो आप सबसे बहुत बहुत सलाम अलैकुम। जुनैद भाई को भी बहुत बहुत सलाम। वालेकुम अस्सलाम भाई। जी और मैं 1 लाख रुपए डोनेट करना चाहता हूँ। अल्लाहु अकबर। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया, बहुत नवाज़।
بہت شکریہ میرے عزیز. ہمارے نیکی کے مہمانوں کے لیے AR ڈیجیٹل کی جانب سے، گولڈن سن کی جانب سے، فلک پریمیم کی جانب سے اور شان کی جانب سے گفٹ ہیمپرز بھی ہیں. آپ کا بہت شکریہ اور آپ لوگوں کا بہت شکریہ جنہوں نے یہ امداد اٹھائی. LRBT کا شکریہ. ابھی ہمارے LRBT کے دوستوں کے ساتھ پورا ہمارا ایک سیگمنٹ بھی ہے جو آنکھ کے مرض میں جو مبتلا لوگ ہیں ان کا یہ کس طریقے سے علاج کر رہے ہیں. شان رمضان میں اس نیکی کے سیگمنٹ کا وقت اختتام پذیر ہو رہا ہے، لیکن میں روزانہ یہی کہتا ہوں کہ اس سیگمنٹ کا وقت نشری تقاضوں کے باعث ہمیں اختتام پذیر کرنا پڑتا ہے. امداد کا وقت کبھی اختتام پذیر نہیں ہوتا. نمبرز آپ کے پاس ہیں، ڈیٹیلز آپ کے پاس ہیں، اس پر آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ایک وقفے کے بعد شان رمضان میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. عزیزان گرامی، علماء کی صحبت اپنائیے کہ انسان اپنی صحبت سے پہچانا جاتا ہے. یقین کرو. اور محروم ہے وہ مسلمان، محروم ہے وہ انسان کہ جو علماء کی صحبت میں نہ بیٹھے، اہل اللہ کی صحبت میں نہ بیٹھے. یقین کرو بہت وہ بیچارہ محروم ہے. ہمارا سیگمنٹ عالم اور عالم کا، اور جو علماء کرام آج ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں، میرے دائیں طرف مفتی شاہ جمال الدین بغدادی صاحب تشریف فرما ہیں، ان کے ساتھ علامہ کمیل مہدوی صاحب تشریف فرما ہیں، اور میرے بائیں طرف مفتی اسماعیل نورانی صاحب تشریف فرما ہیں. ہم انشاءاللہ العزیز حتی الامکان کوشش کریں گے کہ آپ حضرات کے ذہنوں میں جو مختلف سوالات ہیں ان کے یہ حضرات گرامی جواب دیں. توجہ سے اس سیگمنٹ کو سنیے گا کہ اس میں بہت کچھ ایسا ہے کہ اگر دل میں رہ گیا تو دنیا اور آخرت کے لیے کافی ہے. جی وسیم، سوالات کا آغاز کریں آڈینس سے. جی پلیز. یہ ہمارا پہلا سوال یہاں سے. جی جی السلام اور علیکم. ایک سوال سب سے گزارش اور مختصر ترین الفاظ. شکریہ. میرا یہ سوال ہے علماء کرام سے کہ ہم جو عمرے پہ جاتے ہیں تو اللہ کا حکم یہ ہے کہ 14 دن تک قصر نماز پڑھنی ہے اور وہاں حرم میں باجماعت نماز ادا کرتے ہیں ہم، تو اس کا مجھے معلوم کرنا ہے کہ ہم قصر پڑھیں یا مولانا کے ساتھ جماعت کے ساتھ پڑھیں نماز. حضرت جی بالکل مولانا کے ساتھ ہی نماز ان کو ادا کرنی چاہیے. اور قصر کا حکم جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر مسافر بھی جماعت پائے گا تو اس کو حق ہے کہ وہ پڑھ سکتا ہے، اگرچہ افضل ہے قصر، لیکن اگر جماعت کا وقت ہے تو وہ نماز جماعت کے ساتھ ادا کرے گا. جماعت کا ٹھیک ہے میری بہن، جماعت کے ساتھ. ماشاءاللہ. جی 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 ایک منٹ. جی ایک گزارش یہ کہ فقہ جعفریہ کے اعتبار سے اس میں شرعی مسئلہ یہ ہے کہ مسجد الحرام اور مسجد نبوی کا جو احاطہ ہے اس میں مسافر چاہے وہ جماعت پڑھ رہا ہو یا فرادہ پڑھ رہا ہو، وہ مختار ہے اس بات پر، یعنی اختیار ہے اسے کہ وہ قصر نماز پڑھ لے یا وہ کامل نماز پڑھ لے. جماعت کے ساتھ نماز جماعت میں شریک نہیں ہو پائے کسی وجہ سے. اچھا بڑی عجیب سی بات بتاؤں کہ ہمارے ایک ساتھی نے مولانا وہ 4 رکعت نماز پڑھتے ہوئے وہ سمجھا میں قصر میں ہوں، اس نے 2 کے بعد سارا مجمع تو ابھی نماز پڑھ رہا تھا، وہ تو کھڑا ہو گیا، اس نے سلام پھیر دیا. اور اب سلام پھیر کے اس کو سمجھ نہیں آئی کہ یہ ہوا کیا ہے. اب سلام پھیر کے نہ ادھر سلام پھیرا نہ ادھر، وہ تو سب کھڑے ہو گئے. وہ بیٹھا رہا. بعد میں جب اس کو کہا، اس نے کہا میں تو قصر پڑھی ہے. تو ایسے نہیں، امام اگر 4 پڑھ رہا ہے تو آپ نے امام کے ساتھ 4 ہی پڑھنی ہے، باوجود اس کے کہ آپ قصر پڑھ سکتے ہیں اور مسافر ہیں. تو اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے. جی وسیم. جی السلام علیکم. جی میں اسٹوڈنٹ لائف میں تھی تو جب میں گر گئی تھی اس سے میرے ٹخنے میں موچا وہ فریکچر ہو گیا تھا. تو میں جب سے کافی عرصہ ہو گیا میں بیٹھ کر نماز پڑھتی ہوں. اب میں کوشش بھی کرتی ہوں کھڑے ہو کے نماز پڑھنے کی تو مجھے چکر آتے ہیں، مجھ سے پڑھی نہیں جاتی ہے. تو اس کے لیے پلیز بتائیے. عذر مبی پایا جائے تو بیٹھ کر نماز ہی ادا کی جائے گی. عذر مبی پایا جا رہا ہے، وہ قادر نہیں ہے اس بات پر کہ وہ کھڑی ہو سکیں، اور جس طرح وہ بتلا رہی ہیں کہ ان کو تکلیف ہے تو یہ عذر مبی ہے، لہٰذا بیٹھ کر نماز پڑھ سکتی ہیں. اس میں بعض فقہاء نے مختلف طریقوں کو بیان کیا فقہ جعفری کے اعتبار سے. جو سب کا ایک متفقہ طریقہ ہے کہ جس پر سب کا اتفاق ہے وہ یہ کہ اگر یہ
کھڑے ہو سکتی ہیں قیام کے عالم میں. اچھا. کیونکہ بہت مرتبہ پیروں میں تکلیف کی وجہ سے بعض افراد سجدے میں نہیں جا سکتے, کیونکہ سجدے میں جانا اور اٹھنا ان کے لیے مشکل ہوتا ہے. لیکن جیسے ابھی یہ کھڑے ہو کر سوال کر رہی تھیں, اس کا مطلب شاید کھڑے ہونا ان کے لیے ممکن ہے. تو پھر فقہا یہ کہتے ہیں کہ قیام کھڑے ہو کر لیجئے. اگر رکوع بھی عام حالت میں ممکن ہے تو رکوع بھی عام حالت سے کر لیجئے, چونکہ وہ عام طریقے سے ان کے لیے ممکن ہے. سجدہ جو ہے وہ اشارے سے جو سجدہ آپ اشارے سے کر سکتے ہیں. جی وسیم بھائی. السلام علیکم. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ عمرے پہ اپنے داماد کے ساتھ جایا جا سکتا ہے؟ جی حضرت والا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ساس اور داماد کا جو باہمی تعلق ہے وہ محرم ہونے کا تعلق ہے, لہٰذا وہ ساس اپنے داماد کے ساتھ عمرے کے لیے جا سکتی ہے. اس میں شرعاً کوئی ایسی ممانعت نہیں ہے, بلکہ ایک یہاں تک مطلب علماء نے اور فقہا نے فرمایا ہے کہ اگر یعنی کہ عورت کا انتقال ہو گیا, ٹھیک ہے نا, آپ کے زوجہ کا انتقال ہو گیا, تو بعض لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ اب تو جب تک چلیں بیوی زندہ تھی تب تک ایک تعلق تھا. تو ایسا نہیں ہے, یہ تعلق دائمی ہے ساس کے ساتھ محرم ہونے کا. یعنی عورت کا انتقال ہو گیا تب بھی اب ساس کے ساتھ بہرحال دائماً ابداً آپ محرم ہیں, لہٰذا جا سکتے ہیں, سفر کر سکتے ہیں. اچھا حضرت, یہ بڑا آپ نے اچھا ایک بڑی مزیدار سی یہ بات آ گئی, اور یہ اکثر ہمارے ساتھ عمرے پہ لوگ جاتے رہتے ہیں تو یہ بات پوچھتے رہتے ہیں. دو چار کچھ ایسے رشتے بتا دیجیے. سسر کے ساتھ بہو جا سکتی ہے اگر سسر کے ساتھ, اگر جس طریقے سے بتایا نا ہم نے کہ ساس اور داماد کا جو باہمی تعلق ہے شرعاً, اسی طریقے سے سسر اور بہو کا بھی ہے. اس میں فقہا نے البتہ ایک یہ احتیاط کہہ لیجئے فرمائی ہے کہ اگر عمر کے اعتبار سے ساس یا ادھر بہو جو ہے وہ اس طریقے سے کہ جوان ہے, عمر کا وہ حصہ ہے, تو اس میں کچھ احتیاط کے اعتبار سے پرہیز کرنا یا کسی اور کا مزید ساتھ ہونا یہ زیادہ بہتر ہے. یہ زیادہ بہنوئی کے ساتھ ہوتا ہے, بہنوئی کے ساتھ جب یہ جی میں عرض کروں. بالکل بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ ظاہر ہے کہ بہنوئی جو ہے وہ بہن مطلب یہ کہ اس کے نکاح میں ہے, تو اب ظاہر ہے کہ دوسری بہن تو اس کے نکاح میں نہیں جا سکتی, تو وہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ اب یہ نکاح میں نہیں جا سکتے لہذا اس کے لیے بھی اب سفر کرنا جائز ہو گیا. تو ایسا نہیں ہے, کیونکہ بہنوئی کے ساتھ جو یہ رشتہ یا تعلق ہے یہ عارضی ہے. اگر فرض کیجئے کہ آپ کی بہن جو اس کے نکاح میں ہے اس کا انتقال ہو گیا, تو دوسری بہن کا اس کے نکاح میں, اس بہنوئی کے نکاح میں جانا جائز ہو جائے گا. تو یہ ایک عارضی جو حرمت آتی ہے اس کی وجہ سے شریعت میں یہ سفر کرنا اس کے ساتھ جائز نہیں ہو جائے گا. جن جن رشتوں میں دائمی ہے, ہمیشگی کی حرمت ہے, ان میں آپ سفر کر سکتے ہیں. اور بھانجے بتیجے کے ساتھ جایا جا سکتا ہے؟ ہاں, وہ رشتے بھی دائمی ہیں, ان میں بھی حرمت یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کے لیے رکھ دی ہے. اچھا. بھانجوں, بھتیجوں, بھتیجیوں, بھانجیوں میں وہ حرمت بھی دائمی ہے, لہٰذا ان میں بھی سفر. اچھا, ایک سوال مجھے آیا تھا, سوتیلے بیٹے کے ساتھ جایا جا سکتا ہے؟ قبلہ سوتیلے بیٹے کے ساتھ بالکل نہیں جایا جا سکتا. اچھا, سوتیلے بیٹے کے ساتھ, سوتیلے باپ کے ساتھ؟ بالکل. وہ محرم سوتیلا بیٹا جو ہے, اب اس میں سوتیلے میں بھی ایک اقسام بیان کی جائیں گی نا. مثلا یہ ہے کہ اگر تو وہ بسا اوقات ایسے ہوتا ہے کہ بالکل ہی اس کے ساتھ کوئی بھی رشتہ نہیں ہوتا خون کا, تو وہ اس طرح کا سوتیلا بیٹا تو بالکل غیر محرم کہلائے گا, اور اس کے ساتھ سفر کرنا بھی ممنوع ہوگا عمرے کے لیے اور یا حج کے لیے. تو اگر کوئی اس کے ساتھ تعلق اس طرح کا ہے کہ حرمت جو ہے وہ ثابت ہو جاتی ہے, نہیں ہوتی, تو پھر وہ بالکل جا سکتی. کمیل بھائی ایسا ہی ہے فقہ جعفریہ؟ اس میں چونکہ کافی تفصیل آ گئی تو ایک جملہ یہ کہ بعض موارد میں فقہ جعفریہ میں کچھ اور فتاوی ہیں, تو جو اگر کسی کو مورد ہے ایسا تو مقامی عالم سے بات کر لیں, اس وقت تفصیل کی گنجائش نہیں ہے. اللہ آپ کو خوش رکھے, اللہ خوش رکھے. جی وسیم بھائی. جی وعلیکم السلام. میرا سوال یہ ہے کہ قیامت کا دن مقرر ہے جزا اور سزا کے لیے, تو قبر کے عذاب کا قرآن شریف میں کہاں ذکر آتا ہے؟ اگر قبر میں ہم نے بھگت لینا ہے عذاب, تو کیا قیامت کے دن وہ جو ہم بھگت چکے ہیں وہ نہیں ملے گا؟ کیونکہ ایک ہی دن مقرر کیا ہے نا جزا اور سزا کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, 24واں پارہ ہے, فرمایا کہ النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا. فرعون کا جو لشکر ہے جب وہ سب کے سب برباد ہو گئے تو قرآن فرماتا ہے کہ آگ, عذاب کی جو آگ ہے وہ پیش کی جاتی ہے علیہا ان پر, غدوا وعشیا, صبح و شام, ویوم تقوم الساعۃ, اور جب قیامت آئے گی, ادخلوا آل فرعون اشد العذاب, تو کہا جائے گا کہ اب ان فرعونیوں کو اس سے بھی زیادہ بڑے عذاب میں لے جاؤ. تو یہ آیت بالکل واضح ہے کہ غدوا وعشیا,
صبح و شام ظاہر ہے وہ قیامت سے پہلے ہی ہے، اور اس میں آگ پیش کی جاتی ہے کا لفظ قرآن میں، تو یہ عذاب قبر کی ایک گویا کہ واضح دلیل ہے۔ اور باقی یہ کہ اللہ رب کریم نے جو جزا و سزا کا معاملہ ہے وہ اس اعتبار سے ہم قیامت کو کہتے ہیں کہ وہاں پہ فائنلی فیصلہ ہو جائے گا۔ باقی یہ جو قبر کے اندر جو اللہ رب کریم نے کوئی راحت رکھی ہے یا کوئی عذاب رکھا ہے، تو یہ یوں سمجھ لیجئے کہ فائنل فیصلہ نہیں ہے، اس کے اعمال پر ایک عذاب مرتب ہو گیا، اس کے اچھے اعمال پر ایک راحت مرتب ہو گئی، لیکن آیا یہ دائماً عذاب میں رہے گا یا دوبارہ جنت کی طرف چلا جائے گا، اس کا فیصلہ قیامت کے دن کیا جائے گا۔ شاہ صاحب، یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے قبر دیکھتے ہی رونا شروع کرتے تھے اور اتنا روتے تھے، اور لوگ کہتے تھے آپ جہنم کے عذاب سے اتنا نہیں روتے جتنا قبر کے اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ صرف سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنہا ہی نہیں بلکہ جماعت صحابہ کی حضور علیہ السلام نے اس جہت سے تربیت فرمائی تھی کہ خشیت الہی اور ان چیزوں کی جن چیزوں سے روک دیا گیا ہے ان کے معاملے پر جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے عذابات بتلائے، تو ان میں اس خشیت کا اس قدر عنصر موجود تھا کہ ہر ایک جماعت صحابہ میں سے کانپ اٹھتا تھا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حالت ہے، مولا المسلمین حضرت علی بن ابی طالب کی یہ حالت ہے، وضو کرتے وقت جو ہے وہ ان کے چہرے کی رنگ متغیر ہو جاتا تھا، سن کے چہرے کا رنگ ہو جاتا۔ لوگ جب استفسار کرتے تو آپ ارشاد فرماتے تمہیں معلوم نہیں کہ میں کس کی بارگاہ میں کھڑا ہونے لگا ہوں۔ تو خشیت الہی کا عنصر بہت زیادہ تھا اور صحابہ کرام میں، اور یہ حضور علیہ السلام کی تربیت جو ہے نا یہ اس کا ایک نمونہ ہے کہ صحابہ کرام میں یہ بات موجود ہے۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ جی وسیم جی، میں ذرا یہاں آ گیا ہوں نیچے تاکہ یہاں سوالوں کو بھی موقع مل جائے۔ ایک یا دو سوال کی گنجائش اور ہے۔ جی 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 السلام علیکم۔ ہیلو جی جی میرا سوال جو ہے تراویح سے متعلق ہے، کیونکہ میں دیکھا اکثر فقہ سے سنا ہے کہ تراویح جو ہے نہیں پڑھنی چاہیے۔ ٹھیک، وہ کہتے ہیں کہ حضور نے 3 دن تراویح پڑھی تھی۔ ٹھیک، تو میں اس کی حقیقت معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ میں تو خود تو تراویح پڑھتا ہوں، ٹھیک، لیکن اکثر چلو ہمیں اس کو میں ذرا سی بریک کے بعد لے لیتا ہوں اس کو، کیونکہ لمبی بات ہے، اس میں ٹائم میرے پاس ذرا تھوڑا ہے، تو میں ابھی کوئی دوسرا ایک سوال لے لیتے ہیں۔ ایک جو صاحب ہے ان کا ایک سوال اسی طرح ایک سوال اور ہے کہ تراویح کے بعد جو وتر لوگ خود پڑھ لیتے ہیں نا اور امام کے ساتھ پڑھتے ہیں، اس میں ذرا مجھے اس کو بتا دیں کہ تراویح کے بعد جو وتر ہوتے ہیں بعض خود پڑھ لیتے ہیں بعض جماعت سے نہیں پڑھتے۔ وسیم سیگمنٹ کا ٹائم ختم ہو رہا ہے، ہاں میری یہ رائے ہے کہ اگر اب جو ایک آدھ جو سوال ہیں پھر یہ علماء کرام ادھر موجود ہیں، آپ ان سے آپ حضرات پوچھیے گا۔ سر مختصراً سحری کے اس پہ آپ کی اس کا نا یہ وتر والا جو سوال ہے نا آپ کا، سحری پہ جواب دے دیں گے اس کا، ٹھیک ہے؟ ویسے تو یہ اللہ پاک ان حضرات کو جزائے خیر دے۔ میں نے جیسے عرض کیا اگر آپ نے غور سے سنی ہے ان حضرات کی باتیں تو آپ فکر نہ کریے، یہ آپ کے دنیا اور آخرت کے وسائل کے لیے کافی ہے۔ ہمارا یہ سیگمنٹ علماء کرام کے ساتھ انہی حضرات کے ساتھ انشاءاللہ سحری میں بھی ہوگا۔ آپ کے جو سوالات ہیں انشاءاللہ ہم حتی الامکان کوشش کریں گے کہ ان کے جوابات دیں۔ ایک بریک لیتے ہیں، انشاءاللہ بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں۔ وسیم میں آپ کو بتاؤں میں یہ کیا کر رہا ہوں؟ پتہ نہیں آپ ورزش کر رہے ہیں، کوئی یہاں کے جسم کی ایکسرسائز لگ رہی ہے مجھے، لگ تو رہا ہے۔ میں کیا کروں، وہ بس وہ ہمارے توسط سے اللہ نے کسی کو عمرہ کرانا ہے، تو میں سوچ رہا ہوں کہ ان میں سے کسی کا کہ عمرہ کا ٹکٹ نکلنے والا ہے۔ اچھا، سب نے ہاتھ کھڑے کر لیا جیسے ہم نے ہاتھ کھڑے کرنے کی بنیاد پہ دینا، اور میں یہ چاہتا ہوں اس وقت کہ محسن بھائی اور محمود بھائی دونوں جلدی سے اگر نیچے آ جائیں تو ان دونوں حضرات کے دستے مبارک سے یہ مائنڈ نہ کیجیے گا، لیکن مجھے آپ کی باقی تو آپ پہ ہر حوالے سے اعتماد ہے، لیکن یہاں کا جو تلخ تجربہ رہا ہے نا، تو میں قرآن نازی کے معاملے پہ اس لیے میں ایک دفعہ اس کو ایسے بھی گھمانا چاہتا ہوں۔ اس معاملے میں میں آئی ایم سوری، میں آپ پہ بھروسہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ آپ چھلانگ لگا کر آگے گے؟ محمود بھائی آپ بھی ذرا اس کو کر دو جناب۔ یہ ہمارا جو ہے گلف ایئر کی جانب سے یہاں جو ہمارے موجود شرکا ہیں، آپ کے پاس اپنے پاسز ہیں، ان پہ نمبرز لکھے ہوئے ہیں۔ یہ پاسز کا ایک بقیہ حصہ یہاں پر ہے، کوئی ایک یہاں پر پاس سلیکٹ کیا جائے گا اور وہ خوش نصیب گلف ایئر کی جانب سے عمرے کا ٹکٹ لے کر اپنے گھر واپس جائے گا انشاءاللہ۔ 2-3 نکالیے پھر اس میں سے کوئی ایک سلیکٹ کرتے ہیں۔ ٹھیک بھائی، میں تو ایک کام یہ کرتا ہوں، 1 2 3
पहले से लिखा हुआ है। मैं ये 3 जो हैं वाह वाह निकाल के मोहसिन भाई को दे दिए। मोहसिन भाई ये 3 निकाले हैं, इनमें से अशरफ भाई से कोई एक निकलवा लो। हाँ जी, गल्फ एयर की जानिब से उम्रे का टिकट है। सब अपने अपने पासेस, अपने नंबर। आइए वसीम, अपने हाथ रख लें। आप कोई हजरात भी तशरीफ ले आइए। मैं मर्दों में मायूसी की एक लहर दौड़ाना चाहता हूँ, क्योंकि ये खातून का नाम है। नहीं वसीम, महमूद भाई ने तो मुझे ये बताया। ये मैं ये नहीं बताऊंगा ये किसका है, तो मैंने बता दिया। वो आपको याद है, वो पाकिस्तान टीम के वो एक बड़े अच्छे वो स्पिन बॉलर हुआ करते थे। मुश्ताक अहमद, एक तो अब्दुल कादिर साहब थे ना। अब्दुल कादिर साहब से पहले वो थे लेग स्पिनर। मैं इतना पुराना और फिर पाकिस्तान के कप्तान भी बने वो, क्या नाम था उनका? और फिर इमरान खान का जब दौर था कप्तानी का, उस वक्त पाकिस्तान के मैनेजर भी थे वो। हाँ जी, क्या नाम था? तो यहाँ इंतखाब अहमद किसका नाम है? आपका नाम है जी? इंतखाब अहमद साहब का इंतखाब। जी वाह। आइए जूते उतार दीजिए, आइए जनाब। मदीने चला मैं मदीने चला, मैं मदीने चला, मैं मदीने चला। इंतखाब भाई, अल्लाह ने आपका इंतखाब किया है। माइक करीब कीजिए, माइक के करीब कर लीजिए। और आपके अहमद इंतखाब भी और वो भी अहमद भी। आप और पहले सादत हासिल कर चुके हैं। और मोहसिन भाई बता रहे हैं आप इनकी बाहर निकाल लिया था। हाँ, बाहर निकाल लिया। और अब आपको देखिए किसने कहा बुला लिया है, ये देखें आप। अल्लाह इज्जत देता है। वाह जी वाह, अल्लाह इज्जत देता है। और माशाल्लाह पहली दफा इनको ये उम्रे की सादत। अच्छा, पहली बार उम्रे की सादत मिल रही है। इनके साथ ही ये बता रहे थे मुझे कि आप इनकी मोहल्ले से? बिल्कुल भाई, इनके साथी होते हैं, इसी की बरकत है। इनकी जो पहली साथ वाले की पर्ची निकाली आपने। इनकी जो पहली नात थी ना, उसका मैं जज था। अरे, इनको पहला इनाम मैंने दिया था। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा? चलें जनाब, बहुत बहुत इंतखाब भाई आपको मुबारक हो। उम्रे का टिकट गल्फ एयर की जानिब से लकी ड्रॉ के जरिए जीता है इंतखाब अहमद साहब ने। ये एक सिंबॉलिक है और जाहिर है आप तक फिर हमारी ये वॉलेंटियर्स रब्ता करेंगे। बहुत सारी तालियां, बहुत नवाजिश। सर इंतखाब अहमद साहब, नीचे ही शुरू कर दीजिए, यही माहौल को जारी रखते हुए एक कलाम हो जाए। और वसीम भाई को भी, वसीम भाई आप भी साथ ही हो जाओ। ज़हे मुक़द्दर हुज़ूरे हक़ से सलाम आया, पयाम आया, झुकाओ नज़रें, बिछाओ पलके, अदब का आला मक़ाम आया। मिलकर ज़हे सलाम आया, पयाम आया। ये कौन सर पे कफन लपेटे चला है उल्फत के रास्ते पर, फरिश्ते हैरत से तक रहे हैं, ये कौन सी है तेरा माया, ज़हे मुक़द्दर। ये राह हक़ है, संभल के चलना, यहाँ है मंजिल कदम कदम पर, पहुँचना दर पर तो कहना आका, सलाम लीजिए गुलाम आया, ज़हे मुक़द्दर। ये कहना आका, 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 बहुत से आशिक तड़पते से छोड़ आया हूँ मैं, बुलावे के मुंतज़िर है लेकिन न सुबह
نہ شام آیا ظہر مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا ظہر مقدر. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جزاک بھائی اللہ. بہت اچھے بہت جزاک اچھے. اللہ. شان رمضان میں وقفے کے بعد جب حاضر ہوں گے تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے بہت سارے چٹپٹے انکشافات چونکہ نئے نئے جواب آتے ہیں نا اور آپ لوگوں کے لیے بہت سارے انعامات لیے حاضر ہوں گے ایک وقفے کے بعد. واہ